जनरल कमर जावेद बाजवा के रूहानी पीर ओरिया मकबूल जान ने बाजवा के आर्मी चीफ मुकर्रर होने पर लिखा था कि उनकी तैनाती बराह रास्त रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर हुई है, बल्कि साथ ही एक रूहानी शख्सियत का किस्सा भी सुना डाला था जिसको एक ख्वाब आया जिसमें हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की बारगाह रिसालत में सिफारिश भी जनरल बाजवा के काम आई। और इसी बात को लेकर जनरल बाजवा भी मजहब के टच का ऐसा आदी हुआ कि पाकिस्तान की मजहबी जमातों को इस्तेमाल करने के लिए बाजवा ने अपने अफसरान की हजार के नोट देने वाली वीडियो तक बनवाकर वायरल करवा दी। मगर अफसोस के इतना कुछ रूहानी होने के बावजूद पाकिस्तान पर जनरल बाजवा का साया शैतानी साबित हुआ। आज मुल्क पूरी तरह लंगड़ा चुका है, तबाह हो चुका है और इमरान खान की हुकूमत खत्म होने के बाद गरीब आवाम की चीखें निकल कर रह गई हैं। इस सब की वजह यही हो सकती है कि या तो अब ख्वाबों पर मुल्क को चलाना छोड़ दिया जाए या ये सब रूहानी बाबे इसी तरह झूठ बोलते रहें और इनकी बातों पर यकीन करने वाली कौम को इसी तरह लित्तर पड़ते रहें। आपके नज़दीक जनरल बाजवा की तैनाती पाकिस्तान के लिए रूहानी साबित हुई या शैतानी? अपने बाशऊर पाकिस्तानी होने का सबूत देते हुए कमेंट सेक्शन में रूहानी या शैतानी लिखकर अपनी कीमती राय का इजहार जरूर कीजिएगा। मैं हूँ शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा चैनल बगा फैक्ट्स। नाज़रीन गिरामी, पाकिस्तानी कौम की नज़र में जर्नैलों को रूहानी ताकत मिलने की ये टोपी ड्रामे कोई नए नहीं हैं, बल्कि इससे पहले भी कई जर्नैलों के लिए इसी तरह रूहानी मदद के ऐलानात और फतवे जारी होते रहे हैं। मसलन नवाए वक्त लाहौर में 1 जनवरी 1965 को शाया होने वाली एक खबर के मुताबिक शहर में कन्वेंशनल मुस्लिम लीग की जानिब से एक पोस्टर दीवारों पर चिस्पा किया गया जिसमें लिखा गया कि अल्लाह पाक ने बनी इसराइल के पैगंबर अय्यूब अलैहिस्सलाम का दर्जा डिक्टेटर सदर अय्यूब को बख्शा। जामिया अशरफिया लाहौर के मुंतजिम मौलाना अब्दुल रहमान अशरफी से मंसूब एक तराशा ऐसा भी सामने आया जिसमें उनसे मंसूब बयान दर्ज था कि जनरल ज़ौल हक को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से कई सलाम आए, बल्कि कई अहम पैगाम भी पहुंचे। अमीर हमजा का दुनिया अखबार के लिए लिखा गया एक कालम बहुत मशहूर हुआ जिसमें उन्होंने जनरल राहील शरीफ के नाम का अरबी माखज़ बयान करके उनके पाक चीन राहदारी में किरदार को ऐन इस्लामी और उनके नाम के मुताबिक करार देते हुए उन्हें पाक चीन राहदारी के लिए लाजिम व मलजूम करार दिया। उन्होंने लिखा कि अल रहील उसे कहते हैं जो एक के बाद दूसरा कदम उठाने और चलने में बड़ा मजबूत हो। जनरल बाजवा ने भी रूहानियत का चूरन बेचते हुए कौम को मजहबी फक्की दी कि मैं अनकरीब गुमनामी में चला जाऊंगा पर मेरा रूहानी ताल्लुक बरकरार रहेगा। और ये रूहानी ताल्लुक किस तरह बरकरार रहेगा इसका अंदाजा आप इस बात से लगा लीजिए कि इमरान खान के खिलाफ जितनी भी साजिशें शुरू हुई वो सब जनरल बाजवा की रिटायरमेंट के बाद भी जारी सारी हैं। रूहानी मुकदमात, रूहानी टोटे, रूहानी लीक्स, रूहानी ब्लैकमेलिंग और रूहानी लोटा करेसी पूरी ताकत से जारी सारी है। और न सिर्फ जारी सारी है बल्कि इसके अंदर मुलविस लोगों का भी आज तक कोई पता नहीं चल सका है। और पाकिस्तान की नंबर 1 खुफिया एजेंसी भी ऐसे लोगों को निकालने या गिरफ्तार करने में नाकाम नजर आती है कि जो ये टोटा करेसी करने में मुलविस हैं और इस तरह सियासतदानों समेत बड़ी बड़ी अहम शख्सियात की इज्जतों को खाक में मिला रहे हैं। जनरल बाजवा ने पाकिस्तान की हुकूमत के साथ जो एक खिलवाड़ खेला था उसकी सजा आज पूरा पाकिस्तान भुगत रहा है, जबकि दूसरी जानिब जनरल बाजवा को रूहानी शख्सियत करार देने वाले बड़े बड़े लोग भी अब जनरल बाजवा के खिलाफ आर्टिकल्स लिखते और तकरीरें करते नजर आ रहे हैं। पाकिस्तानी कौम को यह समझना होगा कि कोई भी ऐसी रूहानी शख्सियत पाकिस्तान की तकदीर नहीं बदल सकती है कि जिसको हीरो बनाकर पेश किया जा रहा हो, क्योंकि यही हीरो 1 या 2 साल बाद या मजीद 5-10 साल बाद कौम के लिए जीरो बन के खड़ा हो जाता है और इसको रूहानी हीरो करार देने वाले फिर इसको शैतानी विलन करार देते नजर आते हैं। आप ओरिया मकबूल जान के ट्वीट्स देखें और उसकी तकरीरें सुने तो आप हैरान हो जाएंगे कि जनरल बाजवा को इतनी गालियां देने वाला, जनरल बाजवा के खिलाफ इतनी ज्यादा तकरीरें करने वाला ये शख्स जो टीवी पर बैठकर दिन रात जनरल बाजवा के खिलाफ बातें करता नजर आता है, जनरल बाजवा की तैनाती को किस तरह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जोड़ने की कोशिशें करता रहा, हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के साथ जोड़ने की कोशिशें करता दिखाई दिया और ये दावे करता नजर आया कि रूहानी शख्सियात तो जनरल बाजवा के लिए बहुत खुश हैं और जनरल बाजवा पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए एक अहम तरीन शख्सियत साबित होने जा रही हैं। मगर फिर वक्त ने कल्टा खाया और जनरल बाजवा पर जब जवाल आया तो ये सारी फकियां बिकना बंद हो गईं और फिर जनरल बाजवा के खिलाफ जो हवा चली तो उसके अंदर ये रूहानी पीर जनरल बाजवा के खिलाफ लिखने और बोलने लगे और इस तरह इनकी दुकानदारी चल रही है। मगर पाकिस्तानी कौम को ये सोचना होगा कि पिछले 72 साल के दौरान हमें जितनी भी रूहानी फकियां दी गई
گئی ہیں وہ ساری صرف اور صرف ہمیں اس لیے دی گئی کہ ہمیں دیا جا سکے, ہمیں دوسری دنیا کی طرح ترقی یافتہ ہونے سے روکا جا سکے, پاکستان کے اندر شعور نہ آ سکے, اور اس کے لیے ہر ہتھ کنڈا استعمال کیا گیا. مگر اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ پاکستان پر پھر عمران خان آیا, اور عمران خان نے پاکستانی قوم کو سمجھایا اور بتایا کہ تمہیں کس طرح سے پچھلے 70-72 سال کے دوران نہ صرف بے وقوف بنایا گیا ہے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ تمہارے جذبات سے بھی انتہائی گھنونا کھلواڑ کھیلا گیا ہے. جنرل باجوہ سے پہلے بھی کئی جرنیل ایسے گزرے کہ جنہوں نے پاکستان کو نہ صرف اندھیرے میں دھکیل دیا بلکہ اچھی بھلی چلتی معیشتوں کو بھی اپنے تجربات کی بھیڑ چڑھا کر پاکستان کے پیدا ہونے والے بچے کو بھی دوسری دنیا کا مقروض بنا چھوڑا. یہ صرف 1 یا 2 سال کی کہانی نہیں ہے, پچھلے 72 سال کی کہانی ہے. یعنی آپ حساب لگا لیجئے کہ پچھلے 72 سال سے پاکستان کے اندر رہنے والے انسانوں کے ہجوم کے ساتھ چند خاندان, چند اسٹیبلشمنٹ کے بڑے لوگ اور چند ڈکٹیٹر کس طرح کھیلتے آئے, ان کو کس طرح ذلیل و خوار کرتے آئے, اور اس نہج پر اب پہنچا چکے ہیں کہ ایک جانب پاکستان ڈیفالٹ ہونے کے قریب ہے, دوسری جانب پاکستان کے اہم ترین دوست ممالک پاکستان سے دور جاتے نظر آ رہے ہیں, تیسری جانب پاک فوج کی وہ عزت جو پچھلے 72 سال کے دوران پاکستانی قوم کے دلوں میں تھی وہ بھی جاتی رہی, اور اب پاکستانی قوم جس طرح سوشل میڈیا کے اوپر اپنی فوج کا دفاع کیا کرتی تھی وہ ساری کہانیاں ہی ختم ہو چکی ہیں. تو یہ سب کچھ کیوں ہوا؟ یہ سب کچھ اسی لیے ہوا کہ ہمیں اس طرح کی روحانی پھکیاں دی جاتی رہیں جن کے اوپر ہم نے آنکھیں بند کر کے بھروسہ کیا, اور پھر ہم اندھے گڑھے میں جا کر گر گئے. مگر ہم نے کبھی سبق حاصل نہیں کیا تھا, اور ہمیں سبق حاصل کرنے کے لیے کوئی زیادہ محنت بھی نہیں کرنے کی عادت تھی. یہی وجہ ہے کہ عمران خان کو 22 سے 26 سال تک محنت کرنی پڑی, اور اس ایک مرد کلندر نے اس سوئی ہوئی قوم کو جگانے میں کامیابی حاصل کی اور بتایا کہ کس طرح تمہیں بھیڑ بکریوں کی طرح نہ صرف آگے لگایا گیا ہے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ تمہارے حق کو چھین کر دوسرے ممالک کے اندر پراپرٹیز بنائی گئیں, سوئس بینکوں کو بھرا گیا, لندن کے اندر مہنگے اپارٹمنٹس خریدے گئے, جزیرے خریدے گئے, اور پاکستان کے اندر زمینوں کے معاملات اور زمینوں اور گھروں کو بنانے کے حوالے سے جو سوسائٹیاں سب سے زیادہ مشہور اور کامیاب ہوئیں وہ بھی اسی ٹولے کی اور اسی گروپ کی تھی کہ جس گروپ نے پاکستان کو دونوں ہاتھوں سے لوٹا ہے اور آج تک لوٹ رہا ہے. آپ نے کبھی سوچا ہے کہ کیوں پاکستان کے سارے کاروباری ہی دن بدن امیر ہوتے چلے جا رہے ہیں مگر دوسری جانب پاکستان کا عام طبقہ غریب سے غریب ہوتا چلا جا رہا ہے؟ آج پاکستان کے اندر فیکٹریاں بند ہونے کے نتیجے کے اندر لاکھوں لوگ بے روزگار ہو چکے ہیں, 7 لاکھ سے زیادہ نوجوان اپنا گھر چھوڑنے پر مجبور ہوئے اور دوسرے ممالک میں چلے گئے. کیا یہ پاکستان کے لیے کسی بڑے المیے سے کم نہیں ہے؟ یقیناً ہے, اور ہم نے اس کے اوپر سنجیدگی سے سوچنا بھی ہے. اگر ہم سوچنا شروع کریں گے تو یقین جانیے کہ پھر ہم ایک ایسی قوم بنیں گے کہ جو آنے والے وقت کے اندر نہ صرف پاکستان کو دنیا کا ایک اہم ترین ملک بنانے میں کامیاب ہوگی بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ہماری دوسری دنیا کے اندر عزت بھی بڑھے گی, احترام بھی بڑھے گا, اور پاکستان سے جو امیدیں پوری دنیا کے مسلمانوں کو ہیں وہ امیدیں بھی پوری ہو جائیں گی. اب ہم نے کسی جرنیل کی باتوں میں نہیں آنا, اب ہم نے کسی روحانی بابے کی باتوں کے اندر نہیں آنا, اب ہم نے کسی بھی لٹیرے سیاست دان کے دعووں میں نہیں آنا, اب ہم نے کسی کے وعدے کے اوپر بھروسہ نہیں کرنا, کیونکہ ہم سب جان چکے ہیں کہ یہ سب مل کر ہمیں ماموں بناتے رہے اور ایسا ماموں بنایا کہ آج پاکستان کا کوئی علاقہ ایسا نہیں ہے کہ جو بھکاریوں سے خالی ہو, بے روزگار لوگوں سے خالی ہو, جہاں پر پوری گیس آتی ہو, جہاں پر پوری بجلی آتی ہو, جہاں کے ہسپتالوں کے اندر تمام تر سہولیات دستیاب ہوں, جہاں کے سکولوں کے اندر وہ سب کچھ ہو کہ جو بچوں کے بنیادی تعلیم اور بنیادی حقوق کے لیے ضروری ہوتے ہیں. یہ سب کچھ ہمیں نہیں ملا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے اوپر جو لوگ مسلط رہے یا آج بھی مسلط ہیں انہوں نے صرف اپنی جیبیں بھری ہیں اور ہمیں لوٹنے کھسوٹنے کے علاوہ کوئی کارنامہ سر انجام نہیں دیا ہے. تو یہ ایسے صورتحال ہے کہ جس کے اوپر ہم سب کو سنجیدگی سے سوچتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور جھک کر دعا کرنی ہوگی کہ اے ہمارے پروردگار ہماری غلطیوں سے پردہ فرما, ہماری توبہ قبول فرما. ہم خواب غفلت میں تھے لیکن اب ہم جاگ گئے ہیں تو ہمیں ایک موقع اور دے, پاکستان کا اگلا وزیر اعظم عمران خان کو بنا تاکہ ہم سب مل کر اپنی اس دکھی دھرتی ماں کی خدمت کر سکیں اور اسے دنیا کے اندر وہ عزت و احترام دلوا سکیں کہ جس کی یہ حقدار ہے. اگر آپ بھی پاکستان کے لیے ہونے والی اس اجتماعی دعا کا حصہ بننا چاہیں اور یہ روحانی بابوں
ख्वाबों की 2 नंबरियां पूरी पाकिस्तानी कौम तक पहुंचाना चाहें तो हमारी इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा।